सीना मैडम, मेरे शोहर की डेथ बहुत पहले हो गई थी, शादी के कुछ महीनों बाद ही। और बच्चे हैं नहीं क्योंकि मैं मां नहीं बन पाई थी। सीना मैडम की आंखों में पानी आ गया बात करते हुए। शायद इस बात से उनके दिल की दुखती रग को मैंने छेड़ दिया। शेरू, आई एम सॉरी मैम, मुझे नहीं पता था। मगर आप अकेली क्यों हैं? क्या आपका और कोई रिश्तेदार नहीं है? सीना मैम, रिश्तेदार रिश्तेदार तो सब यहाँ मतलब के हैं। जब तक किसी को मतलब होता है तब तक ही रिश्ता होता है। शेरू, मतलब आपके रिश्तेदारों ने आपके साथ अच्छा नहीं किया? वैसे आपके सगे भाई बहन और माँ बाप कोई तो होगा। मीना मैम, माँ बाप तो बचपन में ही गुजर गए थे। भाई हैं मगर मैंने उनसे सारे रिश्ते तोड़ लिए हैं। शेरू, वो क्यों? मीना मैडम, ये मेरी पर्सनल लाइफ है, मैं ये नहीं बता सकती। शेरू, सॉरी मैम, मुझे पूछना नहीं चाहिए था, पर पता नहीं क्यों जब भी आपसे बात करता हूँ ऐसा लगता है कि जैसे आप मेरी अपनी हैं। मीना मैडम, मुझे भी ऐसा ही लगता है, इसीलिए तो तुम्हें घर आने को इनवाइट किया, वरना इस घर में और कोई नहीं आता। शाम को मोहल्ले के 4-5 बच्चे पढ़ने आ जाते हैं। शेरू, तो आपका वक्त कैसे गुजरता है मैम? दुनिया की भीड़ में आप कितनी अकेली हैं। इंसान की जिंदगी में कोई तो अपना होना ही चाहिए। अकेला तो पेड़ भी सूख जाता है। क्या आपका मन नहीं होता किसी के साथ हंसा जाए, किसी के साथ गम बांटा जाए? स्मीना मैम, जिसको तकदीर ने ही अकेला कर दिया हो वो चाह कर भी किसी को अपना नहीं बना सकता। शेरू, और वैसे भी अब तो ये जिंदगी बस किसी तरह गुजारनी है। मैं गुजरे वक्त की यादों और किताबों के सहारे जिंदगी गुजार रही हूँ। शेरू, आपकी एक एक बात में कितना दर्द छुपा है। काश मैं आपके इस गम को मिटा सकता। आपके साथ शायद कहीं न कहीं कोई रिश्ता जरूर होगा जो आपके साथ तकदीर ने मुझे मिलाया है। अगर आप बुरा ना माने तो मुझे अपनी फैमिली मेंबर समझ सकती हैं। मुझे खुशी होगी अगर मैं आपके किसी काम आ सका। स्मीना मैडम, तुम नहीं जानते तुमने इतना कहकर मेरे दिल को कितना सुकून दिया है। जब भी तुम्हें देखती हूँ मुझे भी लगता है कि तुम मेरे अपने हो, और आज से तुम मुझे जैसे चाहे बुला सकते हो, चाहे तो आंटी कहो, चाहे खाला फूफी, या जो तुम्हें अच्छा लगे। शेरू, आपको तो देखकर तो लगता है जैसे आपने 5-6 साल पहले ही कॉलेज छोड़ा होगा। ऐसे में आपको आंटी कहना गलत होगा। आप तो मेरी बड़ी बहन जैसी लगती हो, इसलिए मैं आपको आप ही कहूँगा। स्मीना मैडम, बच्चों तुम्हें पता नहीं मेरी उम्र कितनी है, वरना तुम आप ही नहीं कहते। शेरू, मुझे तो जो लगा मैंने वो बता दिया। अब अगर आप कुछ और चाहती हैं तो मुझे अपनी उम्र बता दीजिए, मैं उस हिसाब से देख लेता हूँ। मीना मैडम मुस्कुरा कर, तुम्हें पता नहीं खवातीन से उनकी उम्र नहीं पूछते, तो आप ही बताएं मैं आपको क्या कहूँ। मीना मैडम, आप ही भी चलेगा, वैसे इतना बुरा भी नहीं है, कम से कम इतना तो महसूस होगा कि मैं भी जवान हूँ। तो ठीक है, मैं आपको स्मीना आप ही बुलाऊंगा, कॉलेज में मैम ही ठीक रहेगा। स्मीना मैम, मगर आप ख्याल भी रखना, आप ही बोला है तो आप ही का ख्याल भी रखना होगा। शेरू, जरूर, आप जब बुलाएंगी मैं हाजिर हो जाऊंगा। आज के बाद आप खुद को कभी अकेला मत समझना, मैं हमेशा आपके साथ हूँ। मीना मैम, ये हुई ना बात, तुमने तो आज मुझे खुश कर दिया। तुम्हें कैसे बताऊं तुम्हारे इस बात से दिल को कितनी ठंडक पहुंची है। बरसों से बंजर बन चुकी जिंदगी में अपने पन की जो बूंदें तुमने बरसाई हैं, उनके लिए दिल कब से तड़प रहा था। मीना मैडम ने बेखुद होकर मुझे गले लगा लिया। कितने सालों से मैंने भाई का प्यार नहीं पाया। तू अपनी साथी को छोड़कर कहीं जाएगा तो नहीं ना? बिल्कुल नहीं आपी, आप जब भी याद करेंगी मुझे अपने करीब पाएंगी। मीना मैम, तो भाई तुमने मेरे बारे में तो सब जान लिया, कुछ अपने बारे में बताओ। फिर क्या जानना है पूछें। वैसे मैं इतना बता देता हूँ कि गांव में पहलवानी करता था, उसकी वजह से कॉलेज में एडमिशन मिला है। घर में माँ है, बाबा है, 2 छोटे मामा हैं और मामी हैं। मीना मैम, तो गांव से रोज अप डाउन करते हो? शेरू, जी मैं यहाँ हॉस्टल में रहता हूँ, आज हफ्ता है, आज गांव जा रहा हूँ, अब पीर के दिन आऊँगा। मीना मैम, तुम हॉस्टल में क्यों रह रहे हो? तुम चाहो तो यहाँ मेरे साथ रह सकते हो, अपनी आप ही के होते तुम हॉस्टल में रहो क्या? ये अच्छा लगता है? फिर मगर लोग क्या कहेंगे? समीना मैम, मैं सबको बता दूंगी,
یہ میرا چھوٹا بھائی ہے، ویسے بھی مجھے یہاں کوئی نہیں جانتا، ابھی 4 مہینے پہلے ہی یہ مکان لیا ہے۔ اوپر کے پورشن میں بھی 2 کمرے ہیں، تم آرام سے یہاں رہ سکتے ہو اور کوئی تکلیف بھی نہیں ہوگی۔ شیرو، فی الحال تو میں ہاسٹل میں ہوں میم، سوری آپ کی، جب ضرورت پڑی میں آپ کو بتا دوں گا۔ سمینا میم، ویسے یہاں میرے پاس رہو گے تو ڈبل فائدہ ہوگا، ایک تو گھر کا کھانا ملے گا، دوسرا میں تمہاری اسٹڈی میں بھی ہیلپ کر دوں گی۔ میں اور میم کافی دیر تک باتیں کرتے رہے، اس کے بعد میں نے میم سے اجازت لی اور اندھیرا ہونے سے پہلے گھر کے لیے نکل پڑا۔ آج 5 دن بعد میں گھر جا رہا تھا، دل میں ایک خوشی تھی، مگر گھر پر ایک اور بری خبر میرے انتظار میں تھی۔ میں 6 بجے گھر پہنچ گیا، سب گھر پر ہی تھے، جیسے میرا ہی انتظار ہو رہا ہو۔ میں جب گھر پہنچا اندھیرا ہو چکا تھا، سب گھر پر ہی تھے۔ میں نے جاتے ہی سب کو آداب کہا، سب نے مجھے گلے لگا کر پیار دیا۔ طیبہ مامی اور مائرہ مامی تو ایسے خوش تھی جیسے کتنے دنوں بعد شوہر کے گھر آنے پر بیویاں ہوتی ہیں۔ سرور ماما سب سے زیادہ خوش تھے، انہوں نے مجھے اوپر اٹھا لیا۔ شیرو، بابا آج آپ بہت خوش ہیں، کیا بات ہے؟ دلدار ماما، ارے بات ہی ایسی ہے، تو سنے گا تو بھی خوشی سے پاگل ہو جائے گا۔ شیرو، ایسی کون سی بات ہے، مجھے بھی بتائیں۔ سرور ماما، ہماری سن لی گئی شیرو، ہماری سن لی گئی، تمہاری ماں نائلہ ماں بننے والی ہے، اس کی کوشش آج رنگ لے آئی، اب کوئی اسے تانا نہیں دے سکے گا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں، کہیں اتنی خوشی سے میرا دم نہ نکل جائے۔ بابا کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ سچ ہے، کبھی کبھی بہت دیر بعد ملی خوشی بھی جان لے لیتی ہے۔ خیر، سرور ماما کی اس خوشی میں سب شریک تھے۔ سرور ماما نے سب کو بتا دیا تھا فون پر، بس مجھے سرپرائز دینے کے لیے نہیں بتایا تھا۔ یہ خبر سن کر میں بھی خوشی سے ناچ اٹھا اور سرور ماما کو اٹھا لیا۔ مجھ سے بھی یہ خوشی کنٹرول نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے نائلہ مامی کو کتنی بار اداس ہوتے دیکھا تھا، جانے لوگوں نے کتنے تانے دیے ہوں گے ان کو ماں نہ بننے کے لیے۔ آج ان کی تمام زخموں پر مرہم لگ گیا تھا۔ میں خوشی میں ناچتا ہوا سب بھول گیا اور نائلہ مامی کے کمرے کی طرف بھاگا، مگر نائلہ مامی کمرہ بند کر کے سو رہی تھی۔ سرور ماما نے بتایا کہ نائلہ مامی کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ شیرو، بابا آپ جلدی سے زرینہ آنٹی، صابرہ آنٹی اور نگت آنٹی کو فون کر کے بتا دو اور انہیں بلا لو۔ سرور ماما، سب کو فون کر دیا ہے اور بلایا بھی ہے، شاید کل تک آ جائیں گے سب۔ اس کا مطلب آپ نے سب سے آخر میں مجھے بتایا، یہ آپ نے اچھا نہیں کیا۔ مائرہ مامی، اگر تمہیں پہلے بتا دیتے تو تمہارے چہرے پر جو خوشی اب نظر آ رہی ہے پھر وہ کہاں سے دیکھتے۔ سرور ماما، یہ سب تیری چھوٹی مامی کا ہی آئیڈیا تھا، میں تو اسی وقت بتا دیتا۔ شیرو، ویسے آپ کو پتہ کیسے چلا کہ نائلہ مامی ماں بننے والی ہے؟ سرور ماما، تمہاری ماں کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس کا من کچا کچا ہو رہا تھا، آج ڈاکٹر کو دکھانے گئے تو پتہ چلا وہ ماں بننے والی ہے۔ شیرو، کیا آپ شہر آئے تھے تو آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ سرور ماما، تم کالج میں تھے تو ہم نہیں چاہتے تھے تم اپنی پڑھائی چھوڑ کر آؤ۔ بابا بہت ساری مٹھائی لائے تھے، میں نے پیٹ بھر کر کھائی۔ دیبا مامی، دلدار ماما نے میری نئی لک کی تعریف کی، وہ دونوں بھی میری اس لک سے خوش تھے۔ باتوں میں یوں ہی وقت گزر گیا۔ کھانا کھانے کے بعد سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ نائلہ مامی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے دوا کھا کر سو چکی تھی۔ میں نے سوچا صبح مل لوں گا،